अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सी न्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं शम्सा कवल। एक नज़र अब तक की हेडलाइंस पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी का कहना है कि अदालत से नवाज शरीफ के खिलाफ कभी फैसला नहीं आया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने LNG मामले पर भी अदालत जाने का ऐलान कर दिया। इमरान खान का कहना है कि नैब आसिफ जरदारी को नहीं पकड़ सकती क्योंकि नैब का चेयरमैन आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ ने मिलकर लगाया है। पाकिस्तान ने अफगान में अमन से मुतालिक मास्को कॉन्फ्रेंस की तस्दीक कर दी। तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस में किस हैसियत से शिरकत करेगा, ये फैसला होना ताहाल बाकी है। हाई कोर्ट ने मर्दमशुमारी में मामलात खुफिया रखने के खिलाफ पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त के काबिल समात होने के फारूक H नाइक को दलाइल देने की हिदायत कर दी। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने थरकोल अथॉरिटी में खिलाफ कानून भर्तियां करने से मुतालिक तफसीली फैसला जारी कर दिया। फैसले में तमाम मंसूबे मुतल्लिका महकमों को मुंतकिल करने का हुक्म। अमेरिका में लाड़काना कैडेट कॉलेज के तालिबे इल्म अहमद का तीसरा कामयाब ऑपरेशन। मिस्र के साबिक सदर हुसैनी मुबारक को जेल से रिहा कर दिया गया। स्पॉट फिक्सिंग केस में मुअत्तल क्रिकेटर शर्जील खान वकला के साथ ट्रिब्यूनल में पेश। और थर के लोग सुरसाज और संगीत की दौलत से माला माल। गुर्बत व अफलास के सबब थर के मकीनों के पेट जरूर खाली हैं, मगर ये लोग सुरसाज और संगीत की दौलत से माला माल है और कई कदीम साजों के आमीन भी हैं। आइए चलते हैं खबरों की तफसील की जानिब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी का कहना है कि जजिस के दिल में क्या है वो नहीं जानते, लेकिन ये जरूर पता है कि नवाज शरीफ के खिलाफ कभी फैसला नहीं आया। मुल्तान में हामिद सईद काज़मी की रिहाइश गाह पर मीडिया से बात करते हुए आसिफ जरदारी ने कहा है कि वो हामिद सईद काज़मी को बाइज्जत बरी होने पर मुबारकबाद देते हैं। अल्लाह ने हामिद काज़मी के साथ इंसाफ किया है। हामिद सईद काज़मी के बाइज्जत बरी होने पर इल्जाम लगाने वालों को शर्म आनी चाहिए। साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने सियासी जज थे, वो सदर बनना चाहते थे। सदर बनने के लिए उसे साबिक जज ने सब कुछ किया। जब मैं सदर था तो इनकी सिफारिशें लेकर आने वालों को खबरदार करता था कि इसकी नीयत ठीक नहीं, लेकिन वो नहीं मानते थे और बाद में इस जज ने सियासी जमात बनाकर मेरी बात साबित कर दी। आसिफ जरदारी ने कहा है कि जजिस के दिल में क्या है मैं नहीं जानता, ये जरूर पता है कि हमारे हक में कोई फैसला नहीं आता। मियां साहब के खिलाफ कभी फैसला आया नहीं, ये बात बेनजीर भुट्टो भी कहा करती थी। ये पता नहीं क्यों हमारे हक में और नवाज शरीफ के खिलाफ अदालत का फैसला नहीं आता। पंजाब हुकूमत हमें सिक्योरिटी दे या नहीं दे, लेकिन हम निकलेंगे और पंजाब में जलसे करेंगे। आइंदा इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कामयाब होगी और हम नून लीग से पूरा पंजाब लेंगे, क्योंकि पूरा पंजाब हमारा है और यहाँ की अवाम भी पीपल्स पार्टी का साथ देगी। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कहना था कि नैब आसिफ जरदारी को नहीं पकड़ सकती क्योंकि नैब का चेयरमैन आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ ने मिलकर लगाया है। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद कहा है कि असल मनी ट्रेल इसहाक डार और एतराफी बयान है। सईद अहमद इसहाक डार के लिए मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे पाकिस्तान के इदारे बेनिकाब हो गए हैं। इमरान खान का कहना था कि कतरी खत मनी लॉन्ड्रिंग को बचाने के लिए लाया गया था। इन्हें एक मरतबा हेलीकॉप्टर केस में भी कतरी खत ने बचाया था। चेयरमैन PTI ने अगले हफ्ते से अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का ऐलान करते हुए कहा कि पनामा केस का फैसला आते ही मुहिम शुरू करेंगे। पनामा केस का फैसला मुल्क की तकदीर बदल देगा। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का कहना है कि अमरीकियों को वीजा अजरा पर नहीं, ओसामा बिन लादेन की पाकिस्तान में मौजूदगी पर और 2002 से 2017 वीजों के इजरा की तहकीकात कराई जाए। मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि उससे पहले भी बतौर वज़ीर आज़म कहा था कि ओसामा बिन लादेन की मौजूदगी की तहकीकात कराई जाए। अमरीकियों को शमसी एयरबेस इस्तेमाल करने की इजाजत परवेज मुशर्रफ ने दी। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने ही अमरीकियों से ये बेस खाली कराया।
ایبٹ آباد آپریشن میں حصہ لینے والی امریکی فورسز ویزا لے کر نہیں آئیں، اس وقت کے امریکہ میں پاکستانی سفیر حسین حقانی کو خط لکھنے اور انہیں اختیارات دینے کا مطلب ویزوں کے اجراء کے عمل کو تیز کرنا تھا، قواعد و ضوابط کو بائی پاس کرنا نہیں تھا۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ حسین حقانی کے نام خط میں سفیر کو واضح کر دیا تھا کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی سفارش پر ویزا جاری کیا جائے۔ مذکورہ خط رائے کے لیے مختلف وزارتوں کو بھی بھجوایا گیا۔ دنیا بھر کے سفارت خانوں میں سیکیورٹی ایجنسیز کے اہلکار تعینات ہوئے۔ سفیر کو اختیارات دینے کا مقصد سفارت خانے کو پاورفل بنانا ہوتا ہے۔ خط میں کہیں نہیں لکھا کہ سفیر سفارت خانے کے اصول نظر انداز کر دے۔ کوئی بھی ویزا بغیر سیکیورٹی کلیئرنس جاری نہیں کیا جاتا۔ حسین حقانی کا بھی کہنا تھا کہ انہوں نے بغیر سیکیورٹی کلیئرنس کوئی ویزا جاری نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ درخواستوں پر وزٹ کا واضح مقصد درج کرنے کی ہدایت بھی دی گئی۔ خط میں اسپیشل امریکی فورسز کو ویزے دینے کی اجازت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس معاملے کو اچھالنے کا مقصد اصل مسائل سے توجہ ہٹانا ہے۔ پیپلز پارٹی نے امریکہ کو اس قسم کی کوئی اجازت کبھی نہیں دی۔ پاکستان نے افغان میں امن سے متعلق ماسکو کانفرنس کی تصدیق کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان کانفرنس میں کس حیثیت سے شرکت کرے گا یہ فیصلہ ہونا تاحال باقی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نفیس زکریا نے کہا ہے کہ پاکستان نے امن عمل پر ماسکو میں 12 ملکی کانفرنس میں شرکت کا فیصلہ کیا ہے۔ کانفرنس میں افغان طالبان کی شرکت کے بارے میں علم نہیں۔ انہوں نے یوم پاکستان کے موقع پر مقبوضہ وادی میں حریت رہنماؤں کی نظر بندی اور درجنوں گرفتاریوں کی مذمت کی اور کہا کہ انسانی حقوق سے متعلق امریکی محکمہ خارجہ کی رپورٹ کو مسترد کرتے ہیں۔ رپورٹ میں کشمیر میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا کوئی ذکر ہی نہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان افغانستان میں امن کا قیام چاہتا ہے۔ اس جذبہ خیر سگالی کے تحت افغان سرحد کھولی، اب افغانستان بارڈر مینجمنٹ میں تعاون کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ماسکو کانفرنس میں بھارت، ایران، چین سمیت 12 وسطی ایشیا ممالک شرکت کریں گے۔ عمل پر اور افغان امن عمل پر بات ہوگی۔ پاکستان کی شرکت کس سطح کے وفد کی ہوگی اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق سے متعلق امریکی محکمہ خارجہ کی رپورٹ 2016 کو تسلیم نہیں کرتے۔ بھارت میں انسانی حقوق کے بارے حقائق کے برعکس مواد اس رپورٹ کے جھوٹا ہونے کا ثبوت ہے۔ اس رپورٹ میں کشمیر میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا کوئی ذکر نہیں۔ 23 مارچ کو مقبوضہ کشمیر میں کشمیری عوام نے پاکستانی ترانہ گا کر اپنی رائے کا اظہار کر دیا۔ ایک سوال پر ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا کہ سوڈان میں مغوی پاکستانی انجینئر ایاز جمالی کی بازیابی کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے تھرکول اتھارٹی میں خلاف قانون بھرتیاں کرنے سے متعلق تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں تمام منصوبے متعلقہ محکموں کو منتقل کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ جسٹس امیر ہانی مسلم پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے تھرکول اتھارٹی میں خلاف قانون بھرتیوں سے متعلق درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے فیصلے میں اتھارٹی کے منصوبوں میں مبینہ بے-ضابطگیوں پر چیف سیکیورٹی سے رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت کا فیصلے میں کہنا تھا کہ سابق ڈی جی سندھ تھرکول اتھارٹی دانش سعید 10 سال میں سیکریٹری کے عہدے پر کیسے پہنچ گئے۔ عدالت نے دانش سعید کی تقرری اور ترقی سے متعلق محکمہ سروسز سے رپورٹ بھی طلب کر لی، جبکہ چیف انجینئر محمد علی میمن کی اتھارٹی پانی کی فراہمی، سڑکوں کی تعمیر اور ایئرپورٹ بنانے کے علاوہ دیگر منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے مردم شماری میں معلومات خفیہ رکھنے کے خلاف پیپلز پارٹی کی درخواست کے قابل سماعت ہونے کے لیے فاروق ایچ نائک کو دلائل دینے کی ہدایت کر دی۔ پی پی رہنما فرت اللہ بابر اور مولا بخش چانڈیو کی جانب سے بھی درخواست دائر کی گئی کہ ہائی کورٹ نے وفاق اور سندھ حکومت کو 3 اپریل تک کا نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے ہدایت کی کہ آئندہ سماعت میں بتایا جائے کیا درخواست قابل سماعت بھی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ مردم شماری غیر منصفانہ ہو رہی ہے۔ سندھ میں رہائش پذیر غیر ملکیوں کو بھی سندھ کے باسیوں کے طور پر گنا جا رہا ہے، جو کہ غلط ہے۔ فاروق ایچ نائک کا کہنا تھا کہ ہم نے معلومات کو خفیہ رکھنے کے قانون کو چیلنج کیا ہے۔ مردم شماری میں غیر ملکیوں کو شامل کرنے پر بھی اعتراضات اٹھائے ہیں۔ مردم شماری پر معلومات خفیہ رکھنا خلاف آئین ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر مردم شماری شفاف نہ ہوئی تو آگے چل کر بہت مسائل کا سامنا ہوگا۔ کورٹ
फिक्सिंग केस में मुअत्तल क्रिकेटर शर्जील ने वकला के साथ ट्रिब्यूनल में पेश हुए। दूसरे तरफ खालिद लतीफ की तबीयत एक बार फिर खराब हो गई और उन्होंने समाअत मुलतवी करने की दरख्वास्त कर दी। मीडिया से गुफ्तगू में शर्जील खान के वकील का कहना था कि इल्जामात और इनके दिफा का मामला बाद में आएगा। इब्तदाई समाअत में ट्रिब्यूनल के तरीकाकार और आइंदा कार्रवाई पर बात हुई। समाअत के आगाज पर शर्जील खान ने पीसीबी ट्रिब्यूनल के सामने बुकेज से राब्तों और स्पॉट फिक्सिंग के इल्जामात पर सफाई पेश की। उन्होंने कहा कि आज इब्तदाई समाअत थी, मामला ट्रिब्यूनल के सामने है, इस पर बात नहीं की जा सकती। केस से मुतालिक ट्रिब्यूनल प्रेस रिलीज जारी करेगा। कैडेट कॉलेज लाड़काना के तालिबे इल्म अहमद को तीसरे कामयाब ऑपरेशन के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज करा दिया गया। अहमद के वालिद का इस हवाले से कहना था कि अहमद की स्पीच थेरेपी, एकोथेरेपी और फिजियोथेरेपी अस्पताल में जारी है। अहमद बेहतरी की जानिब गामजन है और ये सब कौम की दुआओं का नतीजा है। इसे उठने बैठने में मुश्किलात हो रही है। अहमद को मजीद 2 से 3 बार मुआयने के लिए अस्पताल जाना होगा। मिस्र के साबिक सदर हुस्नी मुबारक को जेल से रिहा करा दिया गया। हुस्नी मुबारक ने मिलिट्री अस्पताल में 6 साल हिरासत का ज्यादातर वक्त गुजारा, जहां से उन्हें घर जाने की इजाजत दे दी गई। मिस्र की अदालत आलिया ने रवा माह साबिक सदर को 2011 में इनकी हुकूमत के खिलाफ होने वाले एहतजाज मुजाहिरों के दौरान मुजाहिरीन की हलाकत में मुलविस होने के इल्जामात से बरी करते हुए इन्हें रिहा करने का हुक्म दिया था। अरब स्प्रिंग के तनाजर में इक़्तिदार की महरूमी के बाद हुस्नी मुबारक पहले ऐसे हुक्मरान हैं जिन्हें अदालती कार्रवाई का सामना करना पड़ा। 2015 में क्रिमिनल कोर्ट ने इन्हें 3 साल कैद की सजा सुनाई थी। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए CNewsOnline.com।